दुनिया ही दुनिया, मरना याद ही नहीं आता। मैंने कहा सूरत अल्हाकुम तकासुर पढ़ा कर। कुछ अर्से के बाद मुझे कहने लगा कि मुझे तो खाने को पीने को दिल नहीं करता, मैं कितने अरसे से बीवी से मैंने बिस्तर अलहदा कर लिया, बच्चों से। मैंने कहा छोड़ दे, इस दुनिया में रहना है, छोड़ इसको। कहने लगे नहीं अब आखिरत का मजा आ गया। मैं कहा नहीं, अभी दुनिया के मजे लेने अभी तेरे बच्चों का हक है, तेरी बीवी का हक है, तेरे कारोबार का हक है, खुद तेरा तेरे ऊपर हक है, तेरी आंखों का हक, कुछ तेरे ऊपर तेरे जिस्म का हक है। छोड़ अल्लाह को मुत्तकासुर को, बस मेरा हुक्म नहीं है मत पढ़। इसकी एक तरकीब है, उस तरकीब से पढ़ने से बंदा मस्त मलंग हो जाता है, मस्त अलस्त हो जाता है, मस्त अलस्त। हाँ, ये इसकी एक तरकीब है। मैंने कई लोगों को मस्त अलस्त किया है। हाँ, मेरे पास सियालकोट का एक बंदा आया, अब मैं तो अब इस मौजू पे शुरू हो जाऊंगा, वो मैंने छोड़ दिया। कौन सी दुआ वाला बता रहा था, अल्लाह मफ्ताली। अब बताओ, वो मैं भूल गया, अब इस पे शुरू हो गया। अब मैं भी तो दीवाना आदमी हूँ, एक को पकड़ता हूँ, दूसरे को छोड़ता हूँ, दूसरे को छकड़ता हूँ। सियालकोट का बंदा आया, बहुत बड़ी फैक्ट्री का मालिक, बहुत बड़ा। तो मैंने कहा कि उम्र तो बीत गई है, यूरोप में आ रहा है जा रहा है, क्योंकि सियालकोट वालों के पास पैसा जो आता है ना वो डॉलरों पाउंडों येनों में आता है। तो वो इतना उसकी दुनिया उसमें रची बसी, इतना सियालकोट कैंट में रहता, बहुत बड़ा बंगला, बहुत चीजें, न अल्लाह न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, न आखिरत न मौत, कोई एहसास नाम की चीज उसके अंदर नहीं थी। तो मैंने उसे ये नहीं बताया मैं तुझे क्या बता रहा हूं। मैंने कहा या अल्लाह कुछ अर्से के लिए इसको मस्त अलस्त मैंने करना है, कुछ तेरा साथ तो आए, तेरे बगैर अगर मर गया मौला तो इसका बचेगा क्या। मैंने उसको एक तरकीब है इसकी, सूरत अल्हाकुम तकासुर की खास तरकीब है, आम तरकीब जैसे देखा ना, सूरत कौसर 129 दफा है। एक बंदा मुझे कहने लगे जी 129 से ज्यादा पढ़ ले। मैंने कहा पढ़े कोई हर्ज नहीं, लेकिन फजर बंदा कहते जी मैं नहीं, आज मैं 4 रकातें पढ़ूंगा, अल्लाह को कुछ ज्यादा ही राजी मैंने करना है। अच्छा, कहने लगे जी एक सजदा, दूसरा सजदा, तीसरा सजदा, चौथा। कहने लगे आज मैं 2 सजदों वाली नमाज नहीं 100 वाली नमाज पढ़ूंगा। अल्लाह कहेगा तेरी है मेरी नहीं, ले जा। मेरी तो 2 सजदों वाली है, मेरी फजर 2 रकतों वाली है, मेरी मगरिब 3 रकतों वाली है, मेरी इशा 4 रकतों वाली है। तेरी होगी मेरी नहीं है, मेरी मगरिब 3 वाली है। ये आदात के अंदर कायनात है, आप समझ नहीं सकते। तो क्या करना, मैंने कहा या अल्लाह इसको कोई मस्त अलस्त करो, मैं कोई लगता तो है। मैंने उसको तरकीब, अच्छा है भी बड़ी मुख्तसर सी तरकीब, 15-20 मिनट लग। मैंने कहा आपसे 15-20 मिनट चाहूंगा, आपका ये मसला हल हो। उसका एक मसला अटका हुआ था और मुझे पता है अल्लाह से मिल जाएगा तो खुद ब खुद ठीक हो जाएगा, तो अब इसे अल्लाह से मिलाना है। मैंने कहा इसको मस्त अलस्त करना है। मैंने कहा जी 15-20 मिनट ये है, आपको ये सूरत आती है? उसने कहा जी मैं ये पढ़ा हुआ नहीं। मैं कहा याद कर ले, और साथ भी बैठ, और मैं याद करा दूंगा ना, चलो याद कर लूंगा। फिट कर दिया उसको मैंने उसको। उसने कहा मैं याद कर लूंगा। मैंने कहा जरूर याद करना है इसको, और ये इतने दफा बैठ गया, बस आप पढ़ ले, ये मुख्तसर से है, देखें होता क्या है। उसने पढ़ना शुरू कर दिया, और फिर दानिस्ता मैंने उसे खुद टाइम दे दिया। मैंने कहा ठीक इतने दिनों के बाद मेरे पास पहुंचा, और इतने दिनों के बाद काम हो जाता है। उसने ये टाइम नहीं मिलेगा, मैं स्पेशल लिख के देता हूं, इनकी जरूरत है टाइम ना दें, ये जाएं। और वाकई इतने दिनों के बाद मेरे साथ जब पहुंचा था, उसके चेहरे के रुख भी और थे, उसकी बीवी साथ थी। मैंने कहा जी खैरियत। कहने लगे पता नहीं इनको क्या हो गया है। मैं क्या हुआ, कोई हादसा हुआ? कहने लगे नहीं बस नमाज पढ़ते हैं, तस्बीह पढ़ते हैं, पहले तो सारे इनके चैनल होते थे, अब वो नहीं करते, बस घर रहते हैं, कारोबार को नहीं देखते, बिजनेस में लॉस ना हो जाए। मैनेजर तो देख रहे हैं, बेटा भी देख रहा है, लेकिन जो इनका तजर्बा है वो ये नहीं है। बाहर वाले इनको मीटिंग्स में बुलाते हैं, पहले महीने में 2-4 चक्कर लग जाते थे, कभी अमेरिका, कभी इंग्लैंड, कभी उधर, कभी कहीं नहीं जाते, बस रहते हैं, तस्बीह पढ़ते रहते हैं, रोते रहते हैं, बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं। मैं नहीं इतना कहा कि मैं खुद रोना आ गया, मालूम हुआ कि मुझसे भी ज्यादा रोते हैं, बहुत रोते हैं, बहुत रोते हैं। अच्छा वो
کر کے ان کی باتیں سن رہے ہیں اور ایسے سر چکائے بیٹھے ہوئے ہیں. شیو ان کی بڑی ہوئی ہے, بال ان کے بڑے ہوئے ہیں, اور زندگی کا نظام سارا بڑا ہوا, ناخن بڑے ہوئے, اور مست الست بندہ بیٹھا. میں نے کہا ہاں جی میاں صاحب, ہم فقیر ہیں, ہمیں عشق بھی آتا ہے اور الست بلست بھی آتا ہے. میں نے کہا ہاں جی میاں صاحب. کہنے لگے جی. کیا ہوا, یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہنے لگے یہ پاگل ہے, یہ دنیا کے کتے ہیں. یہ لفظ اس نے منہ سے نکالا, اس کے بعد پھر چپ ہو گیا بندہ, پھر نہیں بولا, پھر چپ ہو گیا. یہ دنیا کے کتے ہیں, ان کے سامنے دنیا کی حقیقت ہے اور میرے سامنے آخرت کی حقیقت کھل چکی ہے. یہ لفظ ہے اس کے بعد پھر چپ ہو گیا. میرے سامنے آخرت کی حقیقت کھل چکی ہے. آخرت کی حقیقت کھل چکی ہے. پھر خود ہی آخرت کے بارے میں پھر بولے. میں نے کہا اب بولیں. کہ یار رہنا ہی نہیں ہے تو پھر بنانا کس چیز کا, یہاں رہنا ہی نہیں ہے تو کھانا کس چیز کا, یہاں رہنا نہیں ہے تو سونا کس چیز کا. بس وہ ہر چیز کی بندہ نفی کرتا گیا. جو لا کہا وہ لا ہوا, وہ لا بھی اس میں لا ہوا. جز لا ہوا کل لا. اس نے جز بھی لا کہا, اس نے کل بھی لا کہا, اور آخر میں کیا ہوا؟ پھر کیا ہوا؟ اللہ ہوا. انہیں سب چیز لا کہتا گیا. نیند بھی لا, کھانا بھی لا, فیکٹری بھی لا, مل بھی لا, یورپ بھی لا, انگلینڈ بھی لا, جہاز بھی لا, اپوائنٹمنٹ بھی لا, ٹکٹ بھی لا, سب لا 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 لا. لا کی تلوار سب پہ چلی. تو میں نے اس کی تعداد پھر آدھی کر دی. آدھی سے مراد یہ ہے کہ ادھر کا ہوش بھی کچھ جوش بھی. ایک ہوتا ہے صرف جوش ہی جوش, جیسے کہتے ہیں نا بوڑھوں میں ہوش ہوتا ہے, جوانوں میں جوش ہوتا ہے. بوڑھوں میں ہوش اور جوانوں میں. اب یہ جوش اور ہوش کو اکٹھا چلانا ہے. بعض اوقات ہوش میں طوطے اڑ جاتے ہیں, بس زندگی بندے کی ہوش ہی میں رہ جاتی ہے. بعض اوقات تھوڑا سا جوش کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اب میں نے آدھی کر دی. میں نے کہا آدھی تعداد میں پڑھیں. اب آدھی تعداد میں پڑھ کے پھر میرے پاس آئے. میں نے کہا پھر اپوائنٹمنٹ دیتا ہوں. جب پھر میرے پاس آئے تو اس وقت ہوش تھی. کہنے لگے ایک چکر میں لگا آیا, باہر کا بزنس کو دیکھنا شروع کر دیا ہے. ٹھیک ہے. میں نے کہا بس اب یہی تعداد رہے گی, اتنی تعداد میں ہی پڑھیں, اس سے زیادہ نہ پڑھیے گا. کہنے لگا وہ پہلی تعداد میں مزہ زیادہ تھا. میں نے کہا کہنے لگا وہ نہ پڑھوں. میں کہا نا, میری حکم کی فرما برداری کرنی ہے, حکم عدولی نہیں کرنی, بس اتنی ہی پڑھنی ہے. الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر. الہاکم التکاثر کہتے ہیں ایسے کم ہوئے, ایسے مدہوش ہوئے, ایسے بے ہوش ہوئے, ایسے بھولے کہ حتی زرتم المقابر, حتی کہ بھول ہی بھول میں آخر کار قبر میں پہنچ گئے. حتی کہ اسی غفلت میں, اسی لا علمی میں قبر میں پہنچ گئے. اللہ. تو میں نے اس کو کہا اللہم انی اسألک من فضلک. اور ہاں آدھی تعداد میں اب بھی چل رہا ہے, بڑا زبردست چل رہا ہے, بہت لاجواب چل رہا ہے. دین و دنیا کا بیلنس ہے, اور دنیا کا ترازو کم ہے, دین کا ترازو جھکتا ہوا ہے. وہ بندہ چل رہا ہے, اس کی زندگی میں وہ انقلاب آیا, وہ چینجنگ آئی ہیں. مجھے کہنے لگا جی میں نے کئی گورے مسلمان کر لیے. کہنے لگا کئی گوروں کو کلمہ پڑھا ہے. گورے میرے یار ہیں, انگلش میں ان سے اچھی بولتا ہوں. کلاسیں پڑھا ہوں 11, فرسٹ ایئر میں تھا تو پھر کسی کام میں پڑ گیا. یعنی 10 جماعتیں پڑھا ہوں, اور 10 جماعتوں میں ماحول سے انسان سیکھتا ہے, انگلش ہو یا عربی ہو.